बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान रमज़ान जट, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपको और आपके अहले खाना को हर मुसीबत से, हर तकलीफ से, हर परेशानी से महफूज रखे और अपना फजल करम आप पर और आपके अहले खाना पर बनाए रखे। दुआ ज़हरा का केस अब लगता है कि अपने मंतकी अंजाम तक पहुंच जाएगा और जो इसके पीछे घिनौने किरदार हैं या जिन्होंने ये घिनौना खेल रचा, एक शैतानी जाल बुना, वो बहुत जल्द इस जाल के अंदर खुद ब खुद फंस जाएंगे, खुद ब खुद अपने शिकंजे के अंदर आ जाएंगे। ये केस इतना आम या इतना मामूली नहीं है जितना ये नजर आ रहा है। ये कोई आम लव मैरिज का केस नहीं है, ये कोई आम केस नहीं है कि एक लड़की घर से भागी। ये आइन और कानून के ताबे हर शहरी है, लेकिन कुछ बड़े शातिर लोग जो क्रिमिनल माइंड लोग होते हैं वो इस कानून की बारीकियों को समझते हैं, वो ऐसी प्लीज लेते हैं, वो ऐसा अपना शिकंजा कसते हैं कि जो इसके अंदर आ जाता है वो फिर इसमें ऐसा उलझता है, ऐसे उलझता है कि इसके अंदर ही वो शिकार हो जाता है और इसके अंदर पूरा वो जो गैंग है वो इसमें शामिल होता है। आपने जब वीडियो देखी है उसमें मैंने 3 गैंग्स का जिक्र किया। ये 3 गैंग्स क्या इनकी नफ्सियात होती हैं, ये कैसे काम करते हैं। तो दुआ ज़हरा और ज़हीर का ये जो केस है ये अब पूरी सोसाइटी के लिए बड़ा अहम है, क्योंकि आज मैं जो आपको एक जो इसके ऊपर डेवलपमेंट हुई है, बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है इस केस के मुतालिक कि जुडिशल मजिस्ट्रेट इसने जो ये आज अपना एक तफसीली एक वो हुक्मनामा कह लें या तफसीली फैसला जो था उसके हवाले से बड़ी अहम है। ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है कि जो इस केस का तयन कर देंगी, जो इस केस का रुख बदल देंगी। क्योंकि इसमें आप देखें, अच्छा नंबर 1 पॉइंट पे आए, मैं अभी टॉपिक पे आता हूं, फिर बाकी बातें आपके साथ बाद में होंगी। पहले आपको ये मैं इस केस के मतलब जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट साहब ने कहा है उसके बारे में आपको आगाह कर दूं कि उन्होंने क्या कहा है। ये एक नकाहा और एक गवाह, क्योंकि शादी में जो गवाह होते हैं अमूमन हम शादी में करते हैं उनमें गवाहान का एक खाना होता है जिसके ऊपर दस्तखत होते हैं। नकाहा और गवाह असगर ने एक दरख्वास्त अदालत में दायर की थी जमानत की कि हमें जमानत दी जाएगी। अदालत ने वो जो दरख्वास्त की थी इनकी जमानत की उसके बारे में क्या कहा और क्या उन्होंने अपने केस में कहा। पहली पॉइंट जो उन्होंने बड़ा अहम पॉइंट उठाया और बड़ा ही अहम पॉइंट है जो इस केस का सबसे अहम और वायलेंट पॉइंट है। क्रिमिनल जितना मर्जी शातिर हो, वो कानून की बारीकियां जितनी मर्जी जानता हो, लेकिन कानून के रखवाले जो होते हैं ना कि जिनके हाथों में सारा दिन कानून होता है वो बारीकियों को समझते हैं। जो जुडिशियल में सबसे अहम पॉइंट उठाया उन्होंने कहा जी कि नादरा का रिकॉर्ड कहां पे है। ये लड़की की उम्र का जो तयन हो रहा है, मेडिकल बोर्ड हो रहा है, मेडिकल बोर्ड में कह रहे हैं 15-16 साल की ये मेडिकल हो रहा है, तो इसकी जो नादरा का तस्दीक शुदा सर्टिफिकेट है या आईडी कार्ड है या बे फार्म है वो कहां पे है। अब जुबानी मैं कहीं जाए कह दूं जी मैं 18 साल का हूं, तो हूं मैं 12 साल का, तुम्हें मैं कौन मानेगा। अब मैं कहूं जी मैं 18 साल का हूं तो आप तो नहीं मानेंगे कि जनाब भाई आप झूठ बोल रहे हैं, अपनी उम्र को छुपा रहे हैं, 18 साल के नहीं है आप। फिर मैं कहूंगा यहाँ मेरा आप आईडी कार्ड देखें, ये कानूनी दस्तावेज जो है मेरे पास वो देखें, कानूनी डॉक्यूमेंट देखें। आप कैसे कह रहे हैं मैं झूठ बोल रहा हूँ। तो अदालत ने पॉइंट उठाया कि ये जो हम मेडिकल बोर्ड करा रहे हैं उम्र का तयन करवाना पड़ा है, तो क्या इसने देखे भाईजान ने नादरा के जो तस्दीक शुदा कागजात है, नहीं देखे। तो जुबानी कलामी तो बात कानून मानता ही नहीं है, सीधी सी जो बात है। मेडिकल बोर्ड के हवाले से भी 15-16 साल की उम्र के, लेकिन इसमें भी अभाव पाया जा रहा है। कुछ कह रहे हैं 16-17 साल का है, कुछ कह रहे हैं 13-14 साल का है, कुछ कह रहे हैं पैसे दे के मेडिकल बोर्ड बन गया, कुछ कैसे पैसे दे के मेडिकल सर्टिफिकेट नहीं बना। लेकिन जब नकाह खान साहब को नकाह करवा रहे थे वो, अब बेवकूफ आदमी तो नहीं है ना, वो नकाह खां है, कई नकाह उन्होंने करवाए होंगे या इनको 2-3-4 हज़ार रुपया ज्यादा मिल गया होगा इस केस में कि उन्होंने जहमत देने की पूछने की जी इसके आप दाएं शनाख्ती कार्ड लोग देखते हैं, बेफाम देखते हैं, तो फिर जाके ये फैसला होता है कि इस लड़की की उम्र क्या है। बहरहाल उसके बाद उन्होंने कहा जुबानी कलामी कोई बात नहीं होती, नकाह खां के ऊपर पहला ये उन्होंने पॉइंट उठाया है। और दूसरा उन्होंने कहा ये जो गवाह है ना इसकी साख मुतासर है। गवाह कोई वैलिड गवाह नहीं है, गवाह कोई मजबूत गवाह नहीं है,
یہ ایسے ہی ہے جیسے 200-300 روپیہ دے کے بھائی سے بندہ پڑھ کے لائے ہیں مزدوروں کے ڈر یار سے سائن کریں، یہ وہ گواہ ہے، یہ گواہ ویلڈ نہیں ہے، یا اس طرح روٹی کھوانے ہیں بیاہ دی تو اس سے سائن کروا لی ہیں۔ عدالت نے بڑا اہم اور بڑا ایک جو کہتے ہیں کہ جو کیس کے بارے میں اپنے جو رخ بدلیں گے کہ گواہ کی ساخت متاثر ہے، گواہ کی ساخت کوئی مضبوط نہیں ہے۔ اور جس صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ اغوا سنگین جرم ہے، جو وہ اغوا ہونے والی مغویہ ہے اس کی نفسیات پر اثر انداز ہوتا ہے۔ اچھا یہ جو ہے اس کے بارے میں آپ کو تھوڑی سی اپنی کام کے حوالے سے بتا دیتا ہوں، اپنی تحقیق کے حوالے سے بتا دیتا ہوں کہ جو گروہ ہوتے ہیں، میں ذیل شیر کی بات نہیں کر رہا، جن کے ساتھ لوگ ملے ہوئے ان کی بات نہیں کر رہا، ویسے جو گروہ اس قسم کے کاموں میں ملوث ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، وہ جب ان کو اغوا کرتے ہیں تو ان کو نشے کی ڈوسز دیتے ہیں، ان کے دماغ معاف کر دینے والے وہ کام کرتے ہیں۔ اور جب آپ قید تنہائی میں جاتے ہیں نا، یہ قید تنہائی کا مطلب یہ ہے کہ جب تنہا ہو جاتے ہیں آپ کو نظر آتا ہے کہ آپ کے پیچھے کوئی نہیں ہے، آپ کے ماں باپ بھی، حالانکہ ایک آدمی کو سلام ہے کہ وہ اپنے بیٹے کے لیے فائٹ کر رہا ہے، ان کی والدہ بھی فائٹ کر رہی ہیں، لیکن لوگ تنہائی میں چلے جاتے ہیں نا، ان کو اپنے ارد گرد چیزیں محسوس ہوتی ہیں، وہ بیٹھے کمرے میں اکیلے ہوتے ہیں لیکن ارد گرد چیزیں محسوس ہو رہی ہوتی ہیں کہ یار یہ چیز آ رہی، یہ چیز آ رہی۔ اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے ان کی یادداشت کمزور ہو جاتی ہے۔ اسی لیے خطرناک مجرموں کو قید تنہائی میں رکھا جاتا ہے تاکہ ان کی یادداشت کمزور ہو اور ان کو توڑا جا سکے۔ تو یہ جو اغوا کا سنگین جو جرم ہوتا ہے، یہ اغوا ہونے والے کی نفسیات پہ بڑا گہرا اثر ڈالتا ہے، بڑا گہرا، کیونکہ انسان ڈپریشن میں سے سوچتا ہے کہ میرے ساتھ کیا ہوگا، حال کے بارے میں پریشان ہوتا ہے، مستقبل کے بارے میں پریشان ہوتا ہے، ماضی کی باتیں یاد کرتا ہے تو اس کی جو یادداشت نفسیات اس کے اوپر اثر پڑتا ہے۔ اور یہ جو آگے بات انہوں نے کی اور یہی بات ہم کر رہے ہیں اور یہی بات ہر درد دل رکھنے والا پاکستانی کر رہا ہے، ہر ماں باپ کر رہا ہے کہ یہ گھنونا جرم پورے معاشرے کے خلاف جرم ہے۔ ارے اس خاندان کی زندگی تباہ کر دی تم نے۔ دعا زارا کی اور بھی ایک بہن ہے، اس کی شادی ہوگی، کس کی تو بہن بھاگ گئی تھی۔ تو یہ جو ہے یہ گھنونا جرم پورے معاشرے کے خلاف ایک جرم ہے۔ یہ کہہ کے درخواست ضمانت کو خارج کر دیا، مجسٹریٹ صاحب نے ان کی جو درخواست ضمانت تھی اس کو خارج کر دیا کہ جناب یہ جو ایسا سنگین جرم کہ نکاح خان، تم ایک ذمہ دار ہو، تم عالم دین ہو، مولوی ہو، تم تو زیادہ اسلام سمجھتے ہو، تو تمہیں نہیں پتا کہ تم کر رہے ہو تو قانونی تقاضے پورے کرو۔ دیکھو اس کا زبانی اس نے آیا کہہ دیا جی میں 18 سال کی ہوں، تم نے مان لیا؟ نہیں، تمہیں 2-3 ہزار روپیہ لگا ہوگا جناب، ایک سوٹ لگا ہوگا، مٹھائی کی ٹوکری ملی ہوگی جس کے لیے تم نے 2 خاندانوں کی زندگی کو تباہ کر دیا۔ تو یہ 2000 کیس کے بارے میں بڑا تفصیلی ایک اہم فیصلہ ہے، اہم ڈیولپمنٹ ہے، یہ میں نے آپ کو بتائی ہے۔ اس کے بارے میں مزید اب انشاءاللہ تعالی کیا کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، کیا کیا اس کے ماضی میں ہو چکا ہے، یہ ساری کیس کی جو اپ ڈیٹ ہے یہ انشاءاللہ میں آپ کو اپ ڈیٹ رکھوں گا۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال ضرور رکھیے گا اور یہ بات دوسرے لوگوں تک پہنچائیے گا تاکہ دوسروں کی بہنیں بیٹیاں محفوظ رہ سکیں ان درندوں سے۔ اجازت دیجیے مجھے، اللہ حافظ۔